ऐसा हो गया, पूरी दुनिया अलर्ट हो गई कि ये पाकिस्तान के अंदर अगयार की भीख को खत्म करने की बात हो रही है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं आज एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाज़िर हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं मुल्की सियासत के बारे में। मुल्की सियासत में जो है वो ऊँट जो है सियासत का किस करवट बैठेगा, इस बारे में बात करेंगे। हमारे मुल्क का अगला वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा, इस बारे में बात करेंगे, क्योंकि सियासत में आजकल बहुत हलचल है। हर बंदा वज़ीर-ए-आज़म बनने के ख्वाब देख रहा है। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें ताकि हमारी नई से नई वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो इसी के साथ हम शुरू करते हैं आज की वीडियो। जी तो हम बात करने जा रहे हैं मुल्की सियासत में आजकल बहुत का हलचल मची हुई है। हर बंदा जो है वो वज़ीर-ए-आज़म बनने के ख्वाब देख रहा है। हर बंदा कुर्सी के जहाँ तक कि मौलाना फजलुर रहमान भी वज़ीर-ए-आज़म बनने के ख्वाब देख रहे हैं। तो कहते हैं ना कि बिल्ली नू छिछड़े दे ख्वाब, तो बिल्कुल वैसे ही है। मौलाना साहब जो अपनी एक सीट है वो भी नहीं जीत पाते, अपने हल्के से अपनी सीट भी हार गए हैं और जनाब ख्वाब हैं वज़ीर-ए-आज़म बनने। ये तो वही बात होगी कि कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली। तो ये तो बिल्कुल वैसा ही हिसाब है कि मौलाना साहब जो है वो कुर्सी का ख्वाब देखें, तो उनके लिए ये बिल्कुल गैर मुनासिब चीज़ है। उन्हें चाहिए कि अब वो दीन के रास्ते में जो है तबलीग करें, ना कि सियासत के बारे में सोचें, कुर्सी के बारे में सोचें। तो इस टॉपिक के बाद आते हैं हम जनाब मुल्क में जो असल जो लीडरान जो वाकई वज़ीर-ए-आज़म बन सकते हैं, इनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल भुट्टो की। तो बिलावल भुट्टो साहब जनाब वो भी वज़ीर-ए-आज़म बनना चाहते हैं, कुर्सी के ख्वाब वो भी देखते हैं। तो आजकल काफ़ी एक्टिव हैं वो सियासी मैदान में, जलसे जुलूस रैलियाँ कर रहे होते हैं और लान तान कर रहे होते हैं PTI की हुकूमत पर। तो अपने बंदा पूछे उनसे बिलावल साहब से कि जनाब की हुकूमत है सिंध के अंदर तकरीबन 15-20 साल से 3 से 4 जो टेन्योर हैं वो आप ही के हैं। आपने 15 से 20 साल में कौन सा तीर मार लिया उधर जो आप अभी वफाक के अंदर भी हुकूमत के ख्वाब देख रहे हैं। बास का एक मनसूबा है वो भी वफाकी हुकूमत ने शुरू किया है। इसके अलावा सर्कुलर रेलवे है वो भी शेख रशीद जो है वो शुरू करना चाह रहा था, लेकिन वो भी बंद हो गया है मनसूबा। उसके बारे में भी कोई खबर अब नहीं आती आजकल। इसके अलावा जनाब जो है इसके अलावा इनका कोई बड़ा मनसूबा नहीं है जो हम कह सकेंगे। इसी मनसूबे को देखकर बाकी अवाम जो है पंजाब की या पख्तूनख्वा की या बलूचिस्तान की इनको वोट दे देगी। खास करके पंजाब के अंदर तो तबाही फिरी हुई। पिछले इलेक्शन में सिर्फ 2 सीटें MPA की जो है वो ये निकाल सके थे। पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी का बिल्कुल सफाया हो गया। इस दफ़ा यही है कुछ सीटें निकाल सकते हैं। अगर आप कहें कि पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी जो है वो PTI या नून लीग इनको हरा देगी, तो ये बिल्कुल गलत बात है। ऐसा नहीं हो सकता। पंजाब के अंदर इस दफ़ा भी जो जोड़ पड़ेगा वो PTI और नून लीग का ही होगा। तो ज़रदारी साहब और या पीपल्स पार्टी जो है उनके लिए इस दफ़ा बहुत मुश्किल है। उनको आगे 10 से 15 साल मेहनत करना पड़ेगी। उसके बाद हो सकता है बाई चांस वो ज़्यादा कोई अच्छे काम कर दें तो हो सकता है उनकी हुकूमत आ जाए, लेकिन फ़िलहाल उनका कोई चांस नहीं है अवाम की राय के मुताबिक। अब बात कर लेते हैं मुस्लिम लीग नून की। मुस्लिम लीग नून वाहिद जमात है मुल्क के अंदर जिन्होंने गरीब को भी रिलीफ दिया था। इस बात में कोई शक नहीं है, चाहे वो चोर है, डाकू है, आप लोग जनाब उन्हें जो भी कह लें, लेकिन उनकी वजह से उनके दौरे हुकूमत में गरीब आवाम जो है वो खुशहाल थी। मैं बैकवर्ड इलाके से आम आदमी के साथ रह के बात कर रहा हूँ। मैं इस बात को जानता हूँ कि मुस्लिम लीग नून के दौर में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ के दौर में बहुत महंगाई कम थी। घी 120 रुपये किलो था, चीनी 60-70 रुपये किलो थी। इनकी कीमतें अब जनाब घी 400 रुपये किलो है, चीनी 100 रुपये किलो है, चाय का डब्बा 150 रुपये का हो गया 200 ग्राम का। तो आम गरीब आदमी के जो नज़र में है मुझे बताएं 120 रुपये जो घी लेके खा रहा था उसकी नज़र में मियाँ नवाज शरीफ बेहतर होगा, या वही आदमी जब 400 रुपये 1 किलो घी लेके खा रहा है तो उसके नज़र में इमरान खान बेहतर होगा? फैसला आप पर है। मैं जानता हूँ हमारे इलाके के हालात, मुझे अच्छी तरह बखूबी मैं उनसे आगाह हूँ। तो मुझे इस बात का पता है जो लोग हैं बिल्कुल मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ नून लीग को याद करते हैं। पंजाब की तारीख में मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ जैसा वज़ीर-ए-आज़म शायद ही कोई आया हो। लोग कहते हैं कि जनाब वो इतने बड़े बूट पहन कर चलते थे सड़कों के ऊपर, जो भी करते थे, लेकिन वो आवाम के अंदर जाते थे, आवाम के मसाइल सुनते थे, सब्जियों के रेट चेक करते थे, ग्रोसरी के रेट चेक करते थे। बारहा उन्हें मार्केट्स में देखा गया है। लेकिन जो आजकल जनाब हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया है तो जनाब वो उसको तो पता ही नहीं है कि अजान भी कैसे देनी है। वो बिल्कुल ही जनाब सीधा साधा सा आदमी है। तो बताया भी जाता है, आपको भी पता होगा कि उनके इलाके में तो लाइट भी नहीं थी। तो जनाब
ایسے جو ہمارے آج کل کے وزیر اعلیٰ ہیں انہیں چاہیے کہ کچھ ایفرٹ کریں، عوام کو ریلیف دیں. اگر ان کو وہ چاہتے ہیں کہ پنجاب میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کا سفایا نہ ہو تو انہیں بہت کچھ کرنا پڑے گا اس 1.5 سال کے اندر. ہماری بات آپ سمجھ جائیں تو بہتر ہے، ورنہ بحث کے آگے بیچ میں جانے کا کوئی فائدہ نہیں. تو گئے ہوں گے کس کو کہا ہے. اس کے بارے میں ہم نے بات کی تو میاں محمد شہباز شریف جو ہیں اچھے وزیر اعلیٰ تھے. انہیں ہو سکتا ہے جناب لوٹ مار کی ہو، اپنے بینک اکاؤنٹ بھرے ہوں، پاپڑ والے کے جیب میں پیسے گئے ہوں، ریڈی والے کے جیب میں پیسے گئے ہوں، ان کے اکاؤنٹ میں پیسے گئے ہوں. لیکن بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ غریب عام آدمی، میرے جیسا آدمی یا عام بندہ جو ہے وہ نون لیگ کی حکومت میں خوش تھا. ابھی وہ خوش نہیں ہے. سب سے بڑا امیدوار ہے اگر کوئی عمران خان کے بعد اس ملک میں وزیر اعظم کا تو وہ نون لیگ ہے. نون لیگ میں سے میاں محمد شہباز شریف سب سے بیسٹ وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم ہو سکتے ہیں آنے والے وقت میں. تو میرے خیال کے مطابق الیکشن کے اندر اگر عمران خان کی یہی پرفارمنس رہی تو نون لیگ جو ہے وہ پنجاب میں سے سیٹیں مارے گی. اور آپ جانتے ہیں کہ پنجاب میں سے جو حکومت بنا لیتا ہے آلموسٹ وہی وفاق کے اندر حکومت بناتا ہے. اب بات کریں گے میاں، اس کے بعد ہم بات کریں گے عمران خان کی. بات میں کوئی شک نہیں، میں اپنی ساری ویڈیوز میں کہتا ہوں عمران خان بہت اچھے بندے ہیں، اچھے بندے ہیں، ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، ملک کے لیے خواب دیکھتے ہیں، 24 گھنٹے کام کرتے ہیں. ہو سکتا ہو اتوار کے علاوہ وہ کوئی چھٹی بھی نہ کرتے ہوں. لیکن خان صاحب ملک کی معیشت کے لیے یہ چیز ٹھیک ہے. اسٹاک ایکسچینج اوپر جا رہی ہے، ٹھیک ہے، گروتھ ریٹ بڑھ رہی ہے تو بھی ٹھیک ہے. لیکن خان صاحب اگر عام بندہ جو ہے وہ خوش نہیں ہے تو پھر بالکل ووٹ کا جو ہے خیال نہ کریں. ووٹ نہیں ملنے لگا آپ کو. عام بندے کی جو بیسک نیڈز ہیں آپ کو وہ دینا ہی پڑیں گی. پٹرول آپ کو سستا کرنا ہی ہوگا، عوام کو ریلیف دینا پڑے گا، گھی آپ کو سستا کرنا پڑے گا، چینی آپ کو سستا کرنے کی پڑے گی، چائے کے ریٹ کم کرنا پڑے گا. 1.5 سال میں خان صاحب کم از کم کچھ ایسے کام کریں کہ غریب آدمی جو ہے وہ آپ سے خوش ہو جائے. کسانوں کو ریلیف دیں. اس کے علاوہ عام جو بندہ ہے مزدور طبقہ ہے اس کو ریلیف دیں. 70% آبادی جو ہے وہ پاکستان کی گاؤں میں رہتی ہیں اور گاؤں والے لوگوں کے حالات آپ لوگ بہتر جانتے ہیں کہ گاؤں والے جو ہیں زیادہ تر مڈل کلاس یا اس سے بھی نیچے طبقے کے لوگ. ایسی مہنگائی رہی، ایسے ہی اگر ملک کے حالات رہے تو آنے والا وقت بہت مشکل ہو سکتا ہے. یہ بات یاد رکھیے گا. تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ فضل الرحمان کا پتہ تو بالکل کاٹ ہے. وہ ملک دین کے لیے تبلیغ کر سکتے ہیں لیکن حکومت نہیں چلا سکتے. نہ ان کا جو ہے وہ کوئی سیاسی کیریئر آگے نظر آ رہا ہے. جو بندہ اپنے حلقے میں ہار جاتا ہے اس نے کیا جیتنا، وزیر اعظم بننا ہے. تو بلاول جو ہے ان کو 10 سے 15 سال محنت کرنا پڑے گی. مقابلہ 2 پارٹیوں کے درمیان ہے، مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی عمران خان. اسی کے ہاتھ لگے گی جو جناب جس سے عام بندہ، غریب بندہ، پاکستان کی 70% عوام خوش ہوگی. خان صاحب اس بات میں کوئی شک نہیں ہے آپ سچے ایماندار آدمی ہیں اور مسلم دنیا میں ابھرتے ہوئے لیڈر ہیں. لیکن آپ کے اقتدار میں رہنے کے لیے یہ بات ضرور سوچنا ہوگی کہ غریب آدمی کس بات سے خوش ہے، پاکستان کی 70% عوام جو ہے وہ کس بات سے خوش ہے. تو آپ جانتے ہی ہیں عوام کو ریلیف ملے گا تو آپ کو ووٹ ملے گا. تو خدا را اس ملک کے لیے سوچیں، اس ملک کی تقدیر آنے والے وقت کے بارے میں سوچیں اور عوام کو ریلیف دیں تاکہ وہاں عام بندہ جو ہے وہ آپ کو ووٹ دے. فیصلہ اب آپ لوگوں کا ہے. ساری جو سٹوری ہے یا کہانی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہے. فیصلہ عوام کرے گی. خان صاحب بہتر ہیں، خان صاحب بہتر ہیں یا میاں صاحب جو ہیں آنے والے وقت میں وہ کرسی کے مضبوط امیدوار ہیں. جیسے مثال کے طور پر ہم اپنے علاقے کی بات کر لیتے ہیں تو ہمارا حلقہ ہے NA 169. تو جناب ہمارے حلقے کے اندر نہ بات تھا ہیڈ 7 روڈ بالکل بھی جو ہے خستہ حال تھا. یہاں سے 20 سال مختلف MNAs آتے رہے ہیں، کسی بندے نے اس روڈ کی طرف توجہ نہیں دی. بندے کا باندر مان جاتا تھا ہرون آباد جانے. تو اس کے بعد ہرون آباد فوٹا پاس روڈ تھا. ابھی جناب 10 سے 15 سال بہت سارے ایکسیڈنٹس ہوتے تھے کیونکہ وہاں پہ ہیوی ٹریفک چلتی ہے. اس کے علاوہ نہری پانی کا مسئلہ تھا تو کسی بندے نے توجہ نہیں دی اس کے اندر. اب جا کے جناب میں اپنی بات کروں، میں اس بندے کو ووٹ دوں گا. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ تھا ہیڈ 7 سے ہرون آباد کا روڈ. میں اب جو بندہ روڈ بنوائے گا میں اسی کو ووٹ دوں گا. ہمارے جو ہیں شوکت محمود بسرا صاحب، 1-2 دن پہلے ان لوگوں نے کھچی والا میں جلسہ بھی کیا ہے جو کہ بہت بڑا جلسہ تھا. ہرون آباد فقیر علی روڈ اور کھچی والا کی عباس کی تاریخ کا بہت بڑا جلسہ ہو گیا ہے. ان کے ساتھ بھی ان کے دوست سے تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے روڈ کی ضرورت تھی. روڈ پچھلے 15 سے 20 سال کسی بندے نے نہیں بنوایا. اب شوکت محمود بسرا صاحب نے روڈ بنوایا ہے ہیڈ 7 سے ہرون آباد تک
कोटाबास और हरुणाबाद का जो रोड है वो भी उन्होंने। जनाब सोचने वाली बात ये है कि मुझे जिस बंदे ने फायदा दिया है, जहाँ सफ़र मैं 1.5 घंटे में करता था, वहाँ का सफ़र मैं 15, 20, 25 मिनट में कर लूँगा, तो मेरा दिमाग पागल है कि मैं किसी और बंदे को वोट दूंगा। तो हमारे लिए बेहतर कर रहा है, हमारे लिए सोच रहा है, दिन रात भाग दौड़ कर रहा है, दिन रात भाग दौड़ कर रहा है, तो हम तो उसी को वोट देंगे। तो ऐसे ही बाकी हालात भी हैं। अगर आप जनाब आवाम को खुश रखेंगे तो ही आवाम आपको वोट देगी, सोचिएगा ज़रूर। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, यहाँ तक वीडियो देख ली है, तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें ताकि हमारी नई से नई वीडियोस आपको मिलती रहें। बहुत शुक्रिया।